جزاک اللہ خیر۔ الحمدللہ ہماری اس مجلس کا آغاز اللہ رب العالمین کے کلام پاک سے ہو چکا ہے۔ میں قبل اس کے کہ اپنے معزز مہمانوں کو آپ کے سامنے پیش کروں، اس موقع پر میں اپنے ان تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص کر کے جمعیت اہل حدیث کچھ اور جمعیت اہل حدیث مغربی زون بھوج کے ذمہ داران اور ابناء قدیم جامعہ عربیہ رائے دروک حلقہ گجرات کے احباب کا بہت بہت شکریہ، جن کی کوشش سے الحمدللہ آج کی یہ محفل سجائی جا رہی ہے۔ برادران اسلام، آج کی اس مجلس میں انشاءاللہ ہمارے 3 خطیب ہوں گے۔ میں سب سے آج کے اس مجلس کے پہلے مقرر فضیلت الشیخ اسلم جامعی حفظہ اللہ، آپ الحمدللہ ایک اچھے داعی ہیں اور ایک حلیمانہ اسلوب اور انداز آپ رکھتے ہیں۔ میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ ہمارے معزز مہمان فضیلت الشیخ اسلم جامعی حفظہ اللہ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ آئیں اور سامعین کے سامنے خطاب پیش کریں۔ فلیتفضل مشکورا ماجورا۔ انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ بھی جواب دیں، السلام علیکم۔ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، قال اللہ تبارک وتعالی: یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، وقال اللہ تبارک وتعالی: ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، اللهم إني أسألك علما لا ينسى، آمين۔ محترم صدر اجلاس، علماء کرام اور معزز سامعین، تمام قسم کی تعریف و توصیف، بڑائی و کبریائی، عظمت و بزرگی، شان و شوکت اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جو میرا، آپ کا، ہم تمام کا خالق اور مالک ہے۔ وہی اللہ رب العالمین ہے جس نے ہمیں زندگی جیسی نعمت سے نوازا، اور وہی اللہ تبارک و تعالی ہے جب وہ چاہے گا ہم تمام کو موت کے آغوش میں سلا دے گا، اور وہی اللہ رب العالمین ہے جب ہم سب مر جائیں گے تو ہم تمام کو وہ دوبارہ زندہ بھی کرے گا، اور ہم تمام کو دوبارہ زندہ کر کے
जो जिंदगी हम अब गुजार रहे हैं, इस जिंदगी के बारे में हमसे सवाल करेगा। अगर हमने अच्छाइयाँ की होंगी तो वो अल्लाह तबारक व तआला हमें जन्नत की शक्ल में इनाम अता फरमाएगा, और अगर हमने इस जिंदगी में उस अल्लाह की नाफरमानी की होगी तो वो अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो माफ़ कर दे या अल्लाह रब्बुल आलमीन सज़ा देगा। ये सारे इख्तियारात उसी अल्लाह वहदहु ला शरीक के इख्तियार में है। सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। इस मुख्तसर सी हम्द व सना के बाद दरूद व सलाम हो अल्लाह तबारक व तआला के उन तमाम नेक बंदों पे जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबूवत और रिसालत की जिम्मेदारी को अता करके इस दुनिया में मबूस किया। खुसूसन मेरे और आपके नबी आमीना के लाल आक़ाए बिलाल सरवरे कौनैन साक़िए कौसर शाफ़िए महशर अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके ज़रिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम तमाम को हिदायत दी, अल्लाह तबारक व तआला उस नबी पर लातदाद अनगिनत दरूद व सलाम का नुज़ूल फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ब्रादरान इस्लाम, मैंने खुतबा मसनूना के बाद आपके सामने कुरान मजीद की मुख्तलिफ मुकामात से दो आयतों को जो रखा है, इंशाअल्लाह इसी के ज़िम्न में कुछ बातें बतौर नसीहत मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि रब्बुल आलमीन मुझे कहने और आपको सुनने से ज़्यादा हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अल्लाह तबारक व तआला ने जो आयत करीमा मैंने आपके सामने तिलावत की, रब्बुल आलमीन ने उस आयत में इस बात का जिक्र किया, ऐ ईमान वालों, तुम अपने आप को और अपने बीवी बच्चों को जहन्नम की आग से बचाना। और दूसरी आयत जो मैंने आपके सामने तिलावत की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसना। ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन, तू मुझे दुनिया की भलाई अता कर। ऐ अल्लाह तबारक व तआला, तू मुझे आखिरत की भलाई अता कर। इन दोनों से परे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, दुनिया और आखिरत की भलाई के साथ इको भी थोड़ा कम हो सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि दुनिया और आखिरत की भलाई के साथ ऐ अल्लाह तबारक व तआला, तू मुझे जहन्नम के अजाब से बचा ले। ये आयत करीमा जो मैंने आपके सामने तिलावत की, अगर मैं कहूँ इस मजमुए में जितने लोग बैठे हैं, चाहे वो जानने वाले हो या ना जानने वाले, छोटे बच्चे भी क्यों ना हो, हम में से हर आदमी इस आयत को जानता है। और आपने देखा होगा बाज़ दफ़ा हमारी जुबानों से ये आयत बार बार निकलती भी है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसना वक़ीना अज़ाबन नार। ये आयत बार बार हम पढ़ते भी हैं। इस आयत के मुतालिक हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा दुआ करने वाले, अल्लाह तबारक व तआला से बहुत ज्यादा सवाल करने वाले, लेकिन हमने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दुआओं में सबसे ज्यादा जिस दुआ का एहतिमाम करते, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा जो दुआ मांगते
وہ دعا یہی تھی کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو مجھے دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا کر. انبیاء بنایا رب العالمین نے، آپ کا مقام اتنا بڑا بنایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کرنے کے بعد جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار نہ کرے وہ آدمی مسلمان نہیں بن سکتا. اور جو آدمی، جس انسان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان کی حالت میں دیکھ لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر جہنم کی آگ کو حرام قرار دے دیا، اور اللہ نے کہا رضی اللہ عنہ، میں تم سے راضی ہوں. اتنا بڑا مقام و مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کل آخرت میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ جسے جنت میں داخل کرے گا وہ اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہوں گے. اتنا بڑا مقام، اتنا بڑا مقام، اس کے باوجود ابن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کو ہم نے دیکھا آپ جب بھی دعا مانگتے اپنی دعاؤں میں سب سے زیادہ اسی دعا کا ورد کرتے، اے اللہ تو مجھے دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا کر اور جہنم کے عذاب سے بچا لے. آپ اندازہ لگائیے اللہ کے نبی کیوں مانگ رہے، اللہ کے نبی نے کیوں کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر اٹھا کر دیکھیں، اللہ کے نبی کے دل میں اتنا خوف، اتنا ڈر میرے بھائی، جب جہنم کا ذکر آتا اللہ کے نبی خود پریشان ہو جاتے. ایک روایت میں آتا ہے ترمذی کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی ایک گلی سے گزرنے لگے. جب آپ اس گلی سے گزر رہے تھے، ایک صحابی رسول قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں اور سورہ مزمل غالباً پڑھ رہے تھے. اِنَّا لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا، ان آیتوں پر پہنچے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں آواز پہنچی. اللہ نے کہا اِنَّا لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا، ہمارے پاس آگ کی بیڑیاں ہیں اور ہمارے پاس ایسا کھانا کل قیامت میں اللہ رب العالمین جہنمیوں کو دے گا. وہ کھانا جب انسان کھائے نہ اس کے حلق سے نیچے اترے گا نہ باہر آئے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیتوں کو سنا. اللہ کے نبی کے بارے میں صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی بے ہوش ہو گئے. آپ اندازہ لگائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیوں کہہ رہے ہیں اور اللہ کے نبی کا یہ عمل کیوں ہے کہ بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس بات کا سوال کر رہے ہیں، اے اللہ رب العالمین تو مجھے جہنم سے بچا لے. جہنم کیا ہے میرے بھائی؟ جہنم اللہ تبارک و تعالیٰ کا غصہ ہے، جہنم اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب ہے، یاد رکھنا. اور جہنم کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ جب لانے کا حکم دے گا اس کا منظر اللہ کے نبی نے بتایا بڑا عجیب ہوگا. اور اس جہنم سے بچنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی تربیت کی اور اپنے امت کو اس بات کا درس دیا کہ تم بھی اپنے آپ کو اور اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کرنا. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دعائیں ہمیں سکھاتے، ان دعاؤں میں سب سے زیادہ ایک دعا جو آپ نے سکھائی، جس دعا میں اس بات کا ذکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں جہنم سے بچا لے، جہنم سے پناہ مانگنے کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں جس طرح سے قرآن مجید کی آیتوں کو اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یاد کراتے ہمیں، اسی طرح سے آپ نے اس دعا کو یاد دلایا. اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم، اے اللہ رب العالمین تو مجھے جہنم کے عذاب سے بچا لے. آپ اندازہ لگائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود تو کہہ رہے ہیں، اپنے صحابہ کو بھی ویسی ہی تربیت کرا رہے ہیں. اور صحابہ کا معاملہ اللہ کے نبی جیسے ڈرتے، صحابہ کا معاملہ بھی ایسے ہی تھا کہ جب ان کے سامنے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا رضی اللہ عنہ میں تم سے راضی ہوں، اور اللہ رب العالمین نے کہا قیامت کی صبح تک اے دنیا کے لوگوں یاد رکھنا، اگر تم اپنے ایمان کو اس لیول بنانا چاہتے ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس تمہارا ایمان قبول کیا جائے، تو یاد رکھنا جیسے میرے صحابہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایمان لائے، اگر تم ویسے
जन्नत की बशारत दी गई। अल्लाह के नबी ने जिन्हें कहा तुम जन्नती हो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें जन्नत में दाखिल करेगा, वैसे सहाबा का जिक्र मिलता है जब जहन्नम का जिक्र आता तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने रो रो कर दुआ करते। और आज हमारा मामला क्या है? आज हमारा मामला 2-4 नमाजें पढ़ ली, 2-4 रोजे रख लिए, कुछ माल जो दिया अल्लाह ने खर्च कर दिया और समझ लिया अल्लाह की जन्नत के मुस्तहिक बन जाएंगे। याद रखना मेरे भाई, ये बात इतनी आसान नहीं है। वो सहाबा जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगियों को, अपनी जान को, अपने माल को, सब कुछ अल्लाह के लिए लगा दिया, उसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला का खौफ, जहन्नम का जब जिक्र आता तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने ज़ार व क़ितार रोते। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुताल्लिक़ आता है, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको वो मुकाम दिया। अल्लाह के नबी ने कहा था अगर मेरे बाद कोई नबी होता, अल्लाह तबारक व तआला इस दरवाजे को खुला रखता तो अल्लाह उमर को नबी बनाता। और उमर ने जो मशवरे दिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे आयतों की शक्ल में नाजिल कर दिया। इतना बड़ा मुकाम और मर्तबा, जिस गली से उमर गुजरता उस गली से शैतान अपना रास्ता बदल लेता। कहा जाता है हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुतालिक रात के अंधेरे में उठते, अल्लाह तबारक व तआला के सामने क़ियाम करते, और क़ियाम करने के बाद जो चिराग होता अपने घर में, उस चिराग को रोशन करके उस पर अपना हाथ, जहन्नम का जिक्र आता तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने ज़ार व क़ितार रोते। मेरे भाई, तो हमें भी चाहिए हम अपने ईमान को जांचें, हम अपने आप पर गौर करें। हमारे सामने भी जहन्नम का जिक्र होता है, हमारे सामने भी जहन्नम के बारे में बताया जाता है। क्या कभी हमारा दिल ये कहता है वो जहन्नम जिसका जिक्र किया जा रहा है, अल्लाह तबारक व तआला हमें इससे बचा ले, जिस जहन्नम के बारे में कहा जा रहा है उस जहन्नम का अज़ाब बड़ा भयानक है, अगर अल्लाह तबारक व तआला एक लम्हे के लिए भी हमें जहन्नम में डाल दे, उस जहन्नम के अज़ाब को हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कल क़ियामत का दिन होगा, अल्लाह तबारक व तआला एक इंसान को लाएगा। बात जब आई इसके बारे में क्यों कहा जा रहा है कि जहन्नम से अपने आप को बचाओ, अपने बीवी बच्चों को बचाओ, अल्लाह के नबी क्यों बार बार दुआ कर रहे हैं, सहाबा को क्यों कहा जा रहा है, और अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत से क्यों कहा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कल क़ियामत में एक आदमी को लाया जाएगा, ऐसा आदमी जिसने अपनी पूरी जिंदगी में कभी कोई दुख नहीं देखा होगा, अपनी पूरी जिंदगी में कभी कोई तकलीफ नहीं देखी होगी, अपनी पूरी जिंदगी उसने आराम से गुजारी, कभी कोई तकलीफ नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया उस आदमी को लाया जाएगा। अल्लाह के नबी कहते हैं एक लम्हे के लिए, ज्यादा नहीं, एक लम्हे के लिए अल्लाह तबारक व तआला उसे जहन्नम में गोता लगाएंगे। जब जहन्नम से निकाला जाएगा अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से सवाल किया जाएगा, ऐ बंदे बता क्या तूने अपनी जिंदगी में कभी कोई खुशी देखी, अपनी जिंदगी में तूने कभी कोई राहत देखी, अपनी जिंदगी में तूने कभी कोई आराम देखा? वो आदमी कहेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन मैंने अपनी जिंदगी में कभी कोई आराम नहीं देखा, ऐ अल्लाह कभी मुझे सुकून नहीं मिला। एक लम्हे का अज़ाब, एक लम्हे का अज़ाब इतना सख्त होगा जिन लोगों को जहन्नम में हमेशा के लिए डाल दिया जाए, या जिन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला उनके आमाल की बिना पर कुछ दिनों के लिए जहन्नम में डाल दे, उनका मामला क्या होगा? इसीलिए कहा गया अपने आप को जहन्नम से बचाना, अपने आप को जहन्नम से बचाना, अपने बीवी बच्चों को जहन्नम से बचाना। मेरे भाई, असलाफ की अगर जिक्र किया जाए, जैसे मैंने कहा सहाबा का असलाफ के मुताल्लिक आता है, ताबईन के मुताल्लिक आता है, जब उनके सामने जहन्नम का जिक्र आता वो भी इतना रोते, इतना घबराते कि उनके यहाँ सुनने की वजह से उनकी मौतें हो गई। मंसूर बिन मोतमिर एक बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, उनका जिक्र मिलता है। मंसूर बिन मोतमिर नौजवान मुहद्दिस, नौजवान आलिम दीन, जवानी की उम्र में इंतकाल हो गया। लोग जमा हुए, लोगों ने पूछा, उनकी माँ से जाकर कहा, नौजवानों गौर से सुनना, उनकी माँ से जाकर कहा ये बताओ जो आपका बच्चा अभी मरा है, जिसका इंतकाल हुआ है, ये क्या बीमार था, इसे कोई मर्द लायक था, बीमारी की वजह से इसकी मौत हुई है? माँ ने कहा नहीं, मेरा बच्चा बीमार नहीं था, मेरा बच्चा कुरान की तिलावत करता, नबी की हदीसों को पढ़ता, जब जहन्नम का जिक्र आता इतना रोता, इतना रोता, इतना रोता, उसी खौफ की वजह से उसका इंतकाल हो गया। अल्लाह अकबर। ये कौन है? वक्त का मुहद्दिस,
वक्त का आलिम दीन के सामने जहन्नम का जिक्र किया जाता, ये लोग भी अल्लाह तबारक व तआला के खौफ से डरने लगते। मेरे भाई, आखिर क्यों कहा गया? आखिर क्यों कहा गया? अल्लाह ने बार बार कहा कि जहन्नम से अपने आप को बचाना। और अल्लाह ने क्यों कहा कि जो आदमी इस दुनिया में उस रब की इताअत करेगा और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलेगा, अल्लाह उसे जन्नत में दाखिल करेगा और इससे रूगर्दानी करने वालों को अल्लाह जहन्नम में दाखिल करेगा। वो जहन्नम क्या है? वो जहन्नम कैसी है? अगर बड़े इख्तिसार के साथ आपके सामने बताऊं, उस जहन्नम का जिक्र करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम की रिवायत में आता है, हजरत अनस जिसके रावी हैं, कहा कल क़ियामत का दिन होगा, कल क़ियामत का दिन होगा, क़ियामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम को मैदान महशर में लाने का हुक्म देगा। जहन्नम को मैदान महशर में लाया जाएगा। आपने कहा जहन्नम कितनी बड़ी होगी? जहन्नम कितनी बड़ी होगी कि कल क़ियामत में अल्लाह तबारक व तआला उसे मैदान महशर में लाने का हुक्म देगा? तो कहा जहन्नम की 70,000 लगामें होंगी। अल्लाह के नबी ने कहा जहन्नम की 70,000 लगामें, और आपने फरमाया एक एक लगाम को पकड़ने के लिए 70,000 फरिश्ते होंगे। अल्लाह अकबर। आप अंदाजा लगाइए जहन्नम कितनी बड़ी होगी। आपने कहा जैसे आप समझते हैं, आपके यहाँ जो बैलगाड़ी चलती है, उस बैलगाड़ी को पकड़ने के लिए एक लगाम होती है, एक बैलगाड़ी को एक लगाम। अल्लाह के नबी ने कहा ऐसी 70,000 लगामें, और आपने कहा एक लगाम को पकड़ने के लिए 70,000 फरिश्ते होंगे। और जहन्नम चीख रही होगी, जहन्नम चिल्ला रही होगी। कल क़ियामत में अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से मैदान महशर में लाया जाएगा। इस बात को समझने के लिए कि जहन्नम कितनी बड़ी है, जहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और जगह बताया कि जहन्नम कितनी बड़ी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कल क़ियामत का दिन होगा। याद रखना अपने आप को जहन्नम से बचने के लिए क्यों कहा जा रहा है। अल्लाह के नबी ने कहा कल क़ियामत का दिन होगा, अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम में लोगों को डालने का हुक्म देंगे। जब जहन्नम में डालने की बात आएगी, जहन्नम से कहा जाएगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से कहेगा, ऐ अल्लाह, फरिश्ते अल्लाह से कहेंगे, ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन कितने लोगों को जहन्नम में डाला जाए, किन लोगों को जहन्नम में डाला जाए। अल्लाह के नबी ने कहा हर 1000 में से, आप अंदाजा लगाइए इस दुनिया की पॉपुलेशन कितनी है, अब तक कितने लोग आए, क़ियामत तक कितने लोग आएंगे। अल्लाह के नबी ने कहा हर 1000 में से 999 लोगों को जहन्नम में दाखिल करना, हर 1000 में से 999 एक आदमी को जन्नत में दाखिल किया जाएगा। आप अंदाज लगाइए वो जहन्नम कितनी बड़ी होगी, वो जहन्नम कितनी बड़ी होगी जिस जहन्नम के बारे में अल्लाह ने कहा, अल्लाह तबारक व तआला कहेगा जहन्नम बता क्या तू अब भर चुकी है, क्या तेरा पेट भर चुका है, काफी है। जहन्नम कहेगी अल्लाह हल मिन मज़ीद, अल्लाह और चाहिए, अरे अल्लाह और चाहिए। रब्बुल आलमीन से सवाल करिए और लोग मुझे चाहिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में कहा, अल्लाह तबारक व तआला उस वक्त अपना पैर रखेंगे जब जहन्नम में पैर रखा जाएगा। जहन्नम कहेगी बस। आप अंदाजा लगाइए वो जहन्नम कितनी बड़ी होगी, वो जहन्नम कितनी बड़ी होगी, उस जहन्नम की गहराई कितनी होगी जिसमें अल्लाह तबारक व तआला गुनहगारों को दाखिल करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत में आता है, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बैठे हैं अपने सहाबा के साथ, अचानक एक आवाज आई, धमाके की आवाज, एक जोर से धमाका हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ऐ मेरे साहबा बताओ ये किस चीज का धमाका था, तुम जानते हो, ये आवाज किसकी थी, तुम्हें मालूम है। साहबा ने कहा अल्लाह के नबी पता नहीं, अल्लाह बेहतर जानता है, हम नहीं जानते किस चीज की आवाज थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज से 70 साल पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहन्नम में एक पत्थर को फेंका। बाद रिवायतों में आता है वो पत्थर 10 ऊंटों के बराबर था। वो पत्थर कितना? 10 ऊंटों के बराबर। अल्लाह के नबी ने कहा बताओ तुम जानते हो? तो अल्लाह के नबी ने जवाब दिया कि आज से 70 साल पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहन्नम में एक पत्थर को फेंका। मेरे भाई आप अंदाजा लगाइए, आपका ये शहर जो भूज कच्छ है,
इस शहर की सबसे ऊंची इमारत, अगर उस इमारत से एक पत्थर को फेंक दिया जाए, वो कितनी देर में जमीन पर आएगा? 4 सेकेंड, 5 सेकेंड, ज्यादा से ज्यादा 10 सेकेंड। मेरे भाई, आप अंदाजा लगाइए उस ऊंची इमारत की जो ऊंचाई है या गहराई है, इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी ने कहा 10 ऊंटों के बराबर पत्थर और 70 साल के बाद उसकी इंतहा को पहुंच रहा है। वो जहन्नम कितनी गहरी होगी, उस जहन्नम में अल्लाह रब्बुल आलमीन नाफरमानों को दाखिल करेगा। मेरे भाई, इसीलिए कहा गया अपने आप को और अपने बीवी बच्चों को जहन्नम की आग से बचाना। या अय्युहल्लज़ीना आमनू खू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। आप इतने लोग यहाँ बैठे हैं, हम में से कितने लोगों को ये फिक्र है हम जहन्नम से बच जाएं, अपने आप को जहन्नम से बचाएं, अपने बीवी बच्चों को जहन्नम से बचाएं। हम किसी भी तरह से अल्लाह से सौदा कर ले, ऐ अल्लाह तू हमें जहन्नम से बचा ले। कितने लोग फिक्र में हैं। हम सबको यही पड़ी है कि हमारी दुनिया संवर जाए। मैं माल कैसे कमाऊंगा, मैं दौलत कैसे कमाऊंगा, मेरे बच्चों का फ्यूचर क्या होगा, मेरे बच्चों के आने वाले मामलात कैसे होंगे। हम में से कोई ये नहीं सोचता मेरा बच्चा दुनिया में नाकाम हो जाए, लेकिन मेरा बच्चा कल आखिरत में कामयाब हो जाए। कितने लोग ये सोचते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बात आई मेरे भाई, अल्लाह के नबी ने कहा मुझे जहन्नम की सैर कराई गई, मुझे जहन्नम दिखाई गई। जहन्नम जब दिखाई गई, जहन्नम के किनारे एक आदमी को लेटाया गया है। अल्लाह के नबी ने कहा एक आदमी को जहन्नम के किनारे लेटाया गया और एक आदमी उसके सामने खड़ा है और उसके हाथ में एक बड़ा सा पत्थर है। अल्लाह के नबी फरमाते एक बड़ा सा पत्थर लेकर खड़ा है और जो आदमी लेटा है उस लेटे हुए आदमी के सर को पत्थर से कुचलता है, इतनी जोर से मारता है कि उसका सर चिकना चूर हो गया। जैसे कीमा होता है चिकना चूर हो गया। वो पत्थर दूर जाकर गिरा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब वो पत्थर दूर जाकर गिरा, मारने वाला उस पत्थर को लेने के लिए जाता है और जो आदमी लेटा है उसका सर सही सालिम हो गया, फिर से बन गया। फिर उसने पत्थर उठाया, फिर से मारा, फिर उठाया, फिर मारा, बार बार यही हो रहा था। मैंने जिब्राइल से कहा, ऐ जिब्राइल ये कौन है? ऐ जिब्राइल ये कौन है जिसके साथ ये किया जा रहा है? जिब्राइल ने कहा सुनो मेरे भाई, गौर से सुनना। अल्लाह के नबी ने कहा, जिब्राइल से जब मैंने कहा तो जिब्राइल ने कहा अल्लाह के नबी ये आपकी उम्मत का वो आदमी है जो फजर की नमाज छोड़कर सो जाता था। अल्लाह अकबर। इतने सारे लोग बैठे हैं, आप सच बताएं कितने लोग फजर की पाबंदी करते हैं, कितने लोग नमाजों की पाबंदी करते हैं, फजर की खासकर। हमारे यहां मामला क्या है, फजर में चले जाएं मस्जिदें खाली नजर आएंगी, मस्जिदों में वही 2-4 लोग नजर आएंगे। याद रखना हमारे यहाँ एक जहन बना है कि अगर हम अपने बच्चों के मुतालिक में कहूं, हमारी औलाद अगर कहा जाए बच्चों को नमाज के लिए उठाएं तो लोग क्या कहते हैं, नहीं ऐसे नहीं होगा, हमारा बच्चा बड़ी स्कूल में पढ़ता है, बड़े कॉलेज में पढ़ता है, मेरा बच्चा काम को जाता है, दिन भर थका हारा रहता है, अगर फजर में उठा दिया जाए तो ये बाद में क्या करेगा? अगर फजर में उठा दिया जाए तो बाद में अपने यहाँ जाकर एक काम नहीं कर पाएगा, अपने स्कूल कॉलेज में जाकर सो जाएगा। ये सोचकर वालिदैन अपने बच्चों को नहीं उठाते। याद रखना मेरे भाई, मेरी बहनें, याद रखना अगर तुमने अपने बच्चों को फजर में नहीं उठाया, खुद नहीं उठा और अपने बच्चों को नहीं उठाया, तो कल क़ियामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको और आपकी औलाद को कल क़ियामत के दिन पत्थर से कुचला जाएगा। आपका बच्चा दुनिया में नाकाम हो जाए, आपका बच्चा दुनिया में फेल हो जाए, आपका बच्चा भले ही दुनिया में कुछ कम कमा ले, चल जाएगा। अगर आपका बच्चा नाकाम हो जाए तो हो सकता है दूसरा मौका मिल जाए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के पास बार बार मौका नहीं मिलेगा। याद रखना, एक ही मौका मिलेगा जिसमें हमें कामयाब होना है। बात दूसरी तरफ आ गई, जो बात मैं बता रहा था, अल्लाह ने कहा कल क़ियामत में अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम में जो लोग बेनमाजी होंगे, फजर की नमाज छोड़ते होंगे, अल्लाह उनके सरों को पत्थरों से कुचलेगा। बात आई जहन्नम की तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब जहन्नमियों को जहन्नम में दाखिल किया जाएगा, सुनना मेरे भाई, जब जहन्नमियों को जहन्नम में दाखिल किया जाएगा
ایک ایک جہنمی اتنا پھیل جائے گا, اتنا بڑا ہو جائے گا, اس کے کان سے کندھے تک کی مسافت اللہ کے نبی نے فرمائی 3 دن تک اگر کوئی تیز گھوڑ سوار اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر جتنی دور جاتا ہے اس کا کان اور کندھے کی مسافت اتنی زیادہ ہوگی. ایک ایک انسان کا دانت, جہنمی کا دانت احد پہاڑ کے برابر ہو جائے گا. اور اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن جہنمیوں کے بدن سے گندے خون اور گندے پیپ کی ندیاں بہ رہی ہوں گی. اللہ اکبر. گندے خون اور گندے پیپ کی ندیاں بہ رہی ہوں گی. اور یاد رکھنا وہی گندا خون اور وہی گندا پیپ اللہ جہنمیوں کو پینے کے لیے دے گا. اللہ اکبر. جو لوگ جہنمی ہوں گے اللہ ان کو گندا خون اور گندا پیپ پینے کے لیے دے گا. آپ اندازہ لگائیں, آپ کے بدن سے پیپ نکل رہا ہو, آپ کو زخم لگا ہو اور آپ کے بدن سے پیپ نکل رہا ہے, کہ ہم میں سے کوئی آدمی سے چاٹنا پسند کرے گا؟ کوئی نہیں چاٹے گا, اپنی زبان نہیں لگائے گا, خود کا پیپ برداشت نہیں ہوگا. اللہ کل قیامت میں جو ایک عذاب دینے والا ہے, اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گندا خون اور گندا پیپ جہنمیوں کو پینے کے لیے دے گا. اسی لیے اللہ نے کہا اس گندے خون سے, اس گندے پیپ سے اپنے آپ کو بھی بچانا اور اپنے بیوی بچوں کو بھی بچانا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے عذابات کا ذکر کیا. میں 2-4 باتیں بتا کر اپنی بات ختم کروں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, آپ نے کہا جب اللہ رب العالمین نے کہا یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو, اپنے آپ کو اور اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے بچانا, اس لیے کہ جو جہنم کا ایندھن ہے اللہ رب العالمین انسانوں کو اور پتھروں کو جہنم سے بھرے گا. انسانوں کو اور پتھروں سے اللہ رب العالمین جہنم کو بھرے گا. تو ایک صحابی رسول نے کہا اے اللہ کے نبی, اللہ رب العالمین نے کہا انسانوں سے تو جہنم کو بھرا جائے گا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ پتھروں سے بھرے گا, وہ پتھر کیا دنیا کی پتھر کی طرح ہوگا؟ اللہ کے نبی نے کہا نہیں, وہ پتھر دنیا کی پتھر کی طرح نہیں ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہنم کا سب سے چھوٹا پتھر, جہنم کے سب سے چھوٹے پتھر کو اگر دنیا کے سب سے بڑے پہاڑ پر رکھ دیا جائے تو دنیا کا پہاڑ پگھل کر پانی ہو جائے گا. اللہ اکبر. جہنم کا پہاڑ پگھل کر پانی ہو جائے گا, اتنی اس کی حرارت ہوگی. اللہ کے نبی نے کہا, بات آئی سنے حرارت کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم نے اللہ رب العالمین سے شکایت کی, اے اللہ تبارک و تعالیٰ میں بہت زیادہ گرم ہو چکی ہوں, میں اتنی گرم ہو چکی ہوں کہ میری گرمی مجھے خود برداشت نہیں ہو رہی ہے. اللہ کے نبی نے ایک جگہ کہا تھا, مجھے جب جہنم کی سیر کرائی گئی, مجھے اللہ رب العالمین نے جب آسمان کی سیر کرائی, میں نے دیکھا ایک آدمی ہے اور جو آگ کو مسلسل جلا رہا ہے. میں نے جبرائیل سے پوچھا جبرائیل یہ کون ہے اور یہ کیا کر رہے ہیں؟ جبرائیل نے کہا اللہ کے نبی یہ مالک ہے, یہ جہنم کا داروغہ ہے, اور اللہ رب العالمین نے جب سے دنیا بنائی ہے قیامت کی صبح تک اس کا کام ہی ہے کہ جہنم کی آگ کو بھڑکاتا رہے. اللہ کے نبی نے کہا جہنم نے اللہ رب العالمین سے شکایت کی, اے اللہ میری گرمی مجھے خود برداشت نہیں ہو رہی ہے, میں کیا کروں؟ اللہ کے نبی نے کہا رب العالمین نے فرمایا میں تجھے سال میں 2 مرتبہ, ایک مرتبہ اپنی سانس کو باہر کرنا اور ایک مرتبہ اپنی سانس کو اندر لینا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب جہنم اپنی سانس کو باہر پھینکتی ہے دنیا میں گرمی ہو جاتی ہے, اور جب جہنم اپنی سانس کو اندر لیتی ہے دنیا میں ٹھنڈی ہو جاتی ہے. یہ ٹھنڈی بھی اللہ کا عذاب ہے. اللہ کے نبی نے کہا ٹھنڈی آج برداشت نہیں ہوتی ہے, جہاں گرمی اللہ کا عذاب ہے. گرمی کے ایام میں, جب گرمی کے ایام آئیں گے مارچ اور اپریل میں, میرے بھائی 40-45 کی گرمی برداشت نہیں ہوتی. آئے دن اخبارات میں پڑھو گے اتنے لوگ گرمی کی وجہ سے مر گئے, لو لگنے کی وجہ سے ان کا انتقال ہو گیا. آپ اندازہ لگائیے بغیر پنکھے کے بغیر اے سی کے گھروں میں بیٹھنا مشکل ہے. یہ صرف جہنم کی سانس ہے جو ہم سے برداشت نہیں ہو رہی ہے. اگر انسان کو جہنم میں داخل کر دیا جائے کیا معاملہ ہوگا؟ اللہ کے نبی نے کہا جب ٹھنڈی ہوتی ہے یہ بھی جہنم کا عذاب ہے. ہمیں دنیا کی ٹھنڈی برداشت نہیں ہو رہی ہے, 2-4 کپڑے جب تک نہ لپیٹ لیں دنیا کی ٹھنڈی برداشت نہیں کر پا رہے ہیں. اللہ کل جہنم میں ٹھنڈی کا عذاب دے گا تو کیا ہوگا؟ یاد رکھنا میرے بھائی وقت بڑا بھیانک ہوگا. انسان اگر وہاں افسوس کرے نہیں چلے گا, اسے جو افسوس کرنا ہے یہاں کرے.
جو افسوس کرنا ہے یہاں کرے, جو اسے کوشش کرنی ہے یہاں کرے, اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین جہنم سے بچائے گا. میرے بھائی, ایک آخری بات, ویسے باتیں بہت ہیں, ایک آخری بات بتا کر میں اپنی بات ختم کروں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کہا کہ ایک مرتبہ جہنمی کو جب جلایا جائے گا, ایک مرتبہ جہنمی کو اللہ رب العالمین جہنم میں جلائے گا, اس کا چمڑا جب جل جائے گا اللہ اسے دوبارہ نیا چمڑا چڑھائیں گے. وجہ کیا ہے؟ اسے دوبارہ ویسے ہی تکلیف ہو. پھر جب جل جائے گا پھر نیا چمڑا. اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا. ایک صحابی تھے کعب, جو اللہ کے نبی کی صحبت میں رہتے, ان سے سوال کیا, کہا کہ اے کعب بتاؤ, جو اللہ رب العالمین نے کہا ایک مرتبہ انسان کا چمڑا جل جائے گا اللہ دوبارہ نیا چمڑا چڑھائے گا, ایک انسان کو اللہ ایک دن میں کتنی مرتبہ جلائے گا؟ ایک انسان کو ایک دن میں کتنی مرتبہ جلایا جائے گا؟ تو کعب نے کہا, اے امیر المومنین, میں نے اللہ کے نبی سے سنا, اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ ایک دن میں ایک آدمی کو 6000 مرتبہ جلائے گا. اللہ اکبر, کتنی مرتبہ؟ 6000 مرتبہ. آپ اندازہ لگائیے اس انسان کا کیا حال ہوگا. اس کے علاوہ مختلف عذابات ہیں. یاد رکھنا ساری باتوں کا خلاصہ ہی ہے, اللہ رب العالمین کا جو اللہ کی جو جہنم ہے وہ اللہ کا غصہ ہے, اللہ کا غضب ہے, اور جنت اللہ کی رحمت ہے. اگر آپ چاہتے ہو اللہ کی رحمت کے مستحق بنے, اپنے آپ کو نیک بنائے, دیندار بنائے, اپنے آپ کو متقی بنائے, پرہیزگار بنائے, اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین جنت میں داخل کرے گا. ورنہ یاد رکھیں اپنی منمانی کریں گے, اپنی من کے مطابق زندگی گزاریں گے, اللہ کی جہنم کے مستحق بنیں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ کہنے اور سننے سے زیادہ ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور رب العالمین ہم تمام کو جہنم سے بچا. اے اللہ رب العالمین جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.